बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज मौला अब्बास की ज़िंदगी की वो 3 रातों का आपको बताऊंगी कि वो कौन सी ऐसी 3 रातें थी जिसमें मौला अब्बास सो ना सके, और वो शेरों वाला वाक़या जिनसे मौला ने जंगल में शेरों से जंग की। मौला अली के घर में मौला अब्बास आए। मौला अमीरुल मोमिनीन जनाब अब्बास की सीरत की किताबों में लिखा है, अमीरुल मोमिनीन मौला अब्बास को बचपन में भी मर्दों से लड़ाते थे। वैसे लोगों का दस्तूर है ना जी के बच्चे हैं तो बच्चों से लड़े ताकि तलवार उठानी लड़ना सीख जाए। मौला अली जनाब अब्बास को बचपन में भी अरब के जवानों से लड़ाते थे। मौला अब्बास इतने बहादुर थे, इतने वाक़यात हैं इनकी बहादुरी के कि जिनमें आपको कुछ सुनाऊंगी। एक दिन जंगल में जा रहे थे मौला हुसैन मौला अब्बास के साथ, क्योंकि जनाब अब्बास मौला हुसैन की ग़ुलामी में थे तो मौला के साथ रहते थे। तो जंगल में शेरों की आवाज़ आई। मौला हुसैन रुके और कहा, अब्बास मुझे लगता है कि शेर किसी इंसान की तलाश में है, कहीं कोई इंसान शेरों ने घेरा तो नहीं। इतना कहना था कि मौला गाजी इजाज़त लेकर जंगल में घुस गए। जब मौला हुसैन वहां पहुंचे तो क्या देखते हैं कि मौला अब्बास शेरों से जंग कर रहे हैं। मौला हुसैन ने घोड़े की जीन पर बैठे ये जुमला कहा, या ज़ैगमुल मलाइका, ए फरिश्तों के शेर। अब्बास उस आसमानी बुलंदी का नाम है। पढ़े लिखों के घर में पढ़ा लिखा होना बड़ा मुश्किल है। अनपढ़ों के घर में कोई पढ़ा लिखा हो जाए तो ये आसान है। जहाँ सारे ही पढ़े लिखे हों फिर वहाँ बड़ा ही मुश्किल है। जिस घर में नबूवत का सूरज हो, जिस घर में इमामत का चांद हो, जिसमें हुस्न का चांद हो, जिसमें हुसैन मौला जैसे करीम चांद हो, वहाँ अपने आप को कमरे बनी हाशिम कहलवाना, ये सिर्फ मौला अब्बास की सीरत है। बहादुरी की आला मिसाल मौला अब्बास। मौला अमीरुल मोमिनीन के शागिर्द जनाब हसन के शागिर्द थे। बाज़ बनते कहते हैं कि शायद हसन मौला को लड़ना नहीं आता था, इसलिए सुलह को तरजीह दी। जनाब हसन की शुजाअत पढ़ी जाए ना तो तकरीरें कम पड़ जाएंगी। मैं इतना कहना चाहूँगी कि जनाब हसन इतने बहादुर थे कि जिनके शागिर्द का नाम मौला अब्बास था। मैंने एक वीडियो में पहले भी बताया था कि जंगे सफ़ीन में जैसे खात फुरात खाली करवाया मौला हसन ने, जब मौला अमीरुल मोमिनीन ने अपने बेटे को जनाब हनफिया को कहा कि हमला करो, और वो एक अगले ही काम हमला के लिए गए और सामने से इकट्ठे 300 तीर का सामना किया। जनाब हनफिया झुके और फिर चले, और फिर जब तीरों को आता देखा तो थोड़ा सा हट गए। जब जनाब हसन ने जनाब हनफिया को देखा तो यूं घोड़े की जीन पर बैठे और इस तरह गुजरे जैसे बिजली का गुजर हुआ हो। जब मोहम्मद बिन हनफिया ने देखा ना कि हसन मुजतबा चले गए, सर को झुकाया। मौला अली ने यूं माथा चूम के कहा, शर्मिंदा क्यों हो रहे हो, वो मोहम्मद का बेटा है, तू अली का बेटा है। जनाब हसन के शागिर्द थे मौला अब्बास, और इसी जनाब अब्बास ने जब मक्का पे खड़े होकर खुतबा दिया, जब मौला हुसैन ने मदीना छोड़ा था ना, तो उन्होंने काबा की छत पर जो खड़े होकर खुतबा दिया था ना, इस खुतबे से आज भी यजीदियत लरज़ रही है। हज़रत अब्बास ने काबा की छत पे जाके कहा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शरफ़ुन हाज़ा बैते बिक़दमी अबी, तारीफ़ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाबा के कदमों की वजह से इज़्ज़त दी। मौला अब्बास ने आंखों में आंखें डाल के कहा, ये सिर्फ घर था, इसे किबला हमने किया है। काबा की छत पे अब्बास बोल रहे हो तो कौन सा जिगर है जो बर्दाश्त करे। मौला अब्बास ने यूं मौला हुसैन को छोड़ने वाले हाजियों को देखा, कहा, अय्युहल काफिरा तुवल फाजिला, ओ काफिरो ओ फाजिरो, इलम तो रेदल हुसैना इलल काबा, तुम क्या समझते हो, तुमने हुसैन का रास्ता रोका है। अगर वो चाहें काबा उड़ के हुसैन के कदमों में आ जाए। जो खुतबे की धार से लड़े उसे मौला अब्बास कहते हैं। जब जंगे सफ़ीन में मौला हुसैन के सामने मौला अली ने मौला अब्बास को जंग की इजाज़त दी तो मौला अब्बास ने मौला हुसैन से कहा, मौला जाऊं, इजाज़त है। मौला अली की मर्ज़ी, हुसैन मौला की अपनी मर्ज़ी। हुसैन मौला ने अपनी मर्ज़ी दी। मौला अब्बास जंग के लिए गए और लड़े। जनाब अब्बास लड़ के वापस आए ना,
مولا علی کے سارے صحابیوں نے کہا مرحبا عباس، مولا مرحبا۔ آج علی مولا کی جوانی یاد آئی، آج علی سرکار کی تلوار یاد آئی، آج علی مولا کا خیبر یاد آیا۔ حسین بادشاہ سے داد لینے کے لیے جب عباس آئے تو مولا حسین کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ غازی نے کہا ہر کوئی مجھے داد دے رہا ہے اور میرا مولا ہی مجھے داد نہ دے۔ حسین مولا نے کہا عباس میدان میں جانے سے پہلے تو نے ہی اصول بنا دیے، تو نے کہا کہ آج لڑوں گا لیکن حسین کی مرضی سے۔ عباس اب وعدہ کر، اب جب بھی لڑے گا اب میری مرضی سے۔ غازی کی رو کی آواز آئی، مولا پہلے کب میں آپ کی مرضی کے بنا لڑا؟ آقا حسین نے کہا عباس اب یہ وعدہ کر، اب جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا۔ اتنی وفا کی ہے مولا غازی عباس نے سیدوں کے ساتھ۔ ایک آپ کو دعا بتا دوں، مشکل سے مشکل دعا بھی قبول نہ ہوتی ہو نا، بیٹی لے کر عباس مولا کے علم پہ لے کر جاؤ۔ بیٹی کو علم کے نیچے بٹھا کر کہنا غازی بیٹیاں تو قاتل بھی واپس نہیں بھیجتے، مولا میں تیرے علم پہ بیٹی اس لیے سفارش کے طور پر لایا ہوں کہ آپ حسین مولا کے پاس سیدہ سکینہ کو سفارش بنا کے لے گئے تھے، آپ کو اپنی سفارش کا واسطہ میری سفارش قبول کریں۔ آپ ابھی علم نہیں چھوڑیں گے کہ مولا غازی دعا قبول کریں گے۔ ایک دفعہ نیت کر کے مانگ تو دیکھ، یہ وہ بھی عطا کرتے ہیں جو نصیب میں نہ بھی ہو۔ مولا عباس کسی کی بیٹی کو روتے ہوئے نہیں بھیجتے۔ آج ہماری بہنوں پہ مصیبت آ جائے تو وہ علم عباس پہ جا کے کہتی ہیں مولا ہمارا بھائی مصیبت میں ہے، مولا میرا بھائی خطرے میں ہے۔ آپ سب مجھے یہ بتائیں کہ ہماری بہنوں کو عباس پہ اتنا مان ہے تو مولا غازی کی بہنوں کو غازی پہ کتنا مان ہوگا، کتنا مان تھا سیدوں کو غازی پہ۔ مولا عباس کا جب دنیا میں ظہور ہوا نا، اتنا مولا عباس چلے نہیں تھے جتنا بہنوں نے اٹھایا تھا۔ کتابیں کہتی ہیں اتنا پیار تھا سیدوں کو مولا عباس سے، علی کی بیٹیوں نے عباس مولا کو اٹھانے کا وقت مقرر کیا ہوا تھا۔ مغرب تک عباس تم اٹھاؤ گی، ظہر تک میں اٹھاؤں گی۔ اتنا زمین پر نہیں چلے میرے آقا میرے سرکار جتنا سید زادیوں نے اٹھایا۔ ہر وقت کبھی بڑی شہزادی نے اٹھایا، کبھی چھوٹی شہزادی نے۔ ایک دن جناب عباس بی بی کے صحن سے نکل کر ماں کے حجرے میں گئے۔ ماں نے کہا عباس کہاں سے آ رہا ہے؟ کہا عباس نے بہنوں کے حجرے سے۔ بی بی نے رو کے کہا میری آنکھوں میں ڈال اپنی آنکھیں اور دیکھ کہ تو پہلے چھوٹا تھا۔ میں چپ رہی۔ عباس وہ تیری بہنیں نہیں، وہ تیری آقا زادیاں ہیں۔ عباس مولا رو کے کہتے اماں میں بھائی نہیں؟ بی بی رو کے کہتی نہیں، تو کنیز کا بیٹا ہے، تو نوکرانی کا بیٹا ہے، تو سارا ان کے گھر رہتا ہے، سارا دن رہتا ہے، وہ تجھے اٹھاتی ہیں۔ تجھے پتہ ہے وہ اپنے بابا کے سامنے کبھی نہیں گئی، وہ اپنے بھائیوں سے پردہ کرتی ہے۔ غازی تجھے اٹھاتی ہے، ہاتھ باندھ کے کہتے جو جاتا رہا وہ معاف کر دے ماں، آج کے بعد عباس نہیں جائے گا۔ رات گزر گئی، عباس واپس نہیں گئے۔ صبح شہزادی کی آواز آئی، ام کلثوم اٹھ دیکھ عباس کی خیر ہو۔ پوری رات گزر گئی، غازی نہیں آیا۔ بی بی اپنے گھر سے نکل کر جب ام البنین کے حجرے میں گئی، دیکھا صحن میں عباس۔ بی بی آواز دی عباس۔ پہلے شہزادی کی آواز سن کر دوڑے، پھر ماں کی بات یاد آ گئی، جا کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑے، سر جھکا کے کہتے جی آقا زادی۔ بی بی رو کے کہتی غازی۔ مولا عباس رو کے کہتے جی مرشد زادی۔ بی بی رو کے کہتی عباس تو مجھے بہن کہا کرتا تھا۔ رو کے کہتے مجھے نہیں پتا تھا، میں کنیز کا بیٹا ہوں، جو کہتا رہا وہ معاف کر دے، آج کے بعد نہیں کہوں گا۔ ہائے آپ کی وفا پہ قربان جاؤں۔ مولا غازی سرکار کتابیں لکھتی ہیں کہ مولا حسین نے ایک بار مولا غازی کو بلایا، مولا فوراً آ پہنچے۔ مولا حسین رو کے فرماتے دیکھ کتنی جلدی آ گیا ہے، ایک وقت آئے گا میں بلاؤں گا تو نہیں آئے گا۔ غازی کے کان میں آواز پڑی کہ میں بلاؤں گا اور تو نہیں آئے گا۔ عباس مولا 3 راتیں نہ سوئے،
हुसैन मौला मस्जिद में जाते, पीछे मस्जिद में रुक चले जाते। हुसैन मौला घर आते, हुसैन मौला हुजरे में चले जाते। गाजी अब्बास दरवाजे में बैठ जाते। आंखें खुली रहीं। 3 रातें जनाबे फ़िज़ा देखती रही। तीसरी रात जनाबे फ़िज़ा ने आके कहा, आलिया 3 रातें हो गई हैं, मैं रात उठ उठ के देखती हूँ अब्बास मौला हुसैन के हुजरे के बाहर बैठे हैं, ये सोते क्यों नहीं। बीबी ने आवाज़ दी, इधर आओ मेरे अब्बास। अब्बास मौला आए, नज़रें झुकी हुई, हाथ बंधे हुए। जी मेरी बीबी, जी आकाज़ादी। आलिया फरमाती, अब्बास सर उठा। गाजी ने सर उठाया। आलिया फरमाती, आंखें खोल। अब्बास ने आंखें खोली। बीबी ने मौला अब्बास की आंखों में सुर्खी देखी, कहती सोया क्यों नहीं। अब्बास अलमदार की आंखों में आंसू आ गए। कहते उन्होंने कहा था मैं बुलाऊंगा तू आएगा नहीं। अली की बेटी ने अब्बास की कलाई पकड़ी, हुसैन मौला के हुजरे में जाके कहती, क्या कहा था तूने मेरे गाजी को। मेरा गाजी 3 रातें हो गई हैं मेरा गाजी को जागते हुए, वो सोया नहीं है। हुसैन मौला रो के कहते, क्यों नहीं सोया। मौला कहते, आपने ही कहा था मैं बुलाऊंगा